अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद नमाज और आप देख रहे हैं उकाब न्यूज़। आज हमारा जो उकाब है वो कुछ बड़ी खुफिया ख़बरें लेके आया है। कुछ ऐसी ख़बरें जो आप ऑन स्क्रीन पहले नहीं देख सके। ये जो आप टीवी पे ख़बरें देखते हैं वो असल ख़बर नहीं होती, ख़बर उसके पीछे होती है जो आपसे छुपाई जाती है। तो सबसे पहले तो आपको पता ही होगा, बताने की ज़रूरत नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो गिरफ़्तार हो गए। जैसे ही शहबाज शरीफ साहब की गिरफ़्तारी हुई है तो उसके बाद मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं उन्होंने एक लंबी चौड़ी जो है मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस वो की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस जब उन्होंने की है तो उसके अंदर उन्होंने जनाब बड़ी तारीफ़ों के पुल बांधे हैं। जनाब जितने भी वो उनके वज़रा और साथ जो चलने वाले लोग हैं जिनको पीछे जेल हो चुकी है, कुछ ना कुछ सज़ाएँ काट चुकी हैं या उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हुई है या जिनके ख़िलाफ़ मुकदमात चल रहे हैं, उनकी तारीफ़ ऐसे की है जैसे उन्होंने कोई ट्रॉफ़ी जीत ली हो, बड़ा कोई कारनामा सर अंजाम दे दिया हो। मरीम नवाज़ अपनी गुफ्तगू के दौरान बार बार फ़ौज के ऊपर अटैक करती हुई नज़र आई। तो पहले भी इनके ऊपर जो कुछ भी निज़ाम हुआ है वो हुआ है सिर्फ़ फ़ौज के ऊपर अटैक करने की वजह से। मैं आपको बताऊं कि अभी ना सिर्फ ऐसा होगा कि मतलब चलिए शहबाज शरीफ तो गिरफ़्तार हो चुके हैं, अब इसके पीछे किस किस की बारी है, किस किस के टिकट बुक हो चुकी है, वो भी हम इंशाल्लाह ताला अपने चैनल के तवज्जुह से आपको बताएंगे। तो अभी यह है कि मरीम नवाज़ ने जो कॉन्फ्रेंस की है उस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने बार बार आसम सलीम बाजवा जो है उनको निशाना बनाया है कि उनको जनाब अदालत में बुलाया जाए, उनकी इन्वेस्टिगेशन की जाए, उनका ये किया जाए, उनका वो किया जाए। हालांकि उनको देखना चाहिए कि उनके जो अब्बा हजूर हैं जो कि जिसके बारे में उन्होंने बताया है जहांगीर तरीन को टारगेट करके कि जहांगीर तरीन जो है यहाँ से मतलब बहाना करके गया तो वहाँ बैठ गया। तो मैं मरीम नवाज़ को याद देना चाहता हूँ कि जो नवाज़ शरीफ है वो भी कुछ इस तरह से बहाना करके गया है और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उसने बयान भी किया है मरीम नवाज़ साहिबा ने कि 95% जो है उनका यानी कि तबीयत ख़राब है, दिल जो है वो काम नहीं कर रहा। हालांकि कल जब वो अपने शहज़ादे के जब ऑफिस में गए हैं तो इतनी ज़्यादा सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर गए हैं तो उनको किसी किस्म का कोई मसला नहीं बना, कोई सांस नहीं फूली है और कोई भी ऐसी वैसी एक्टिविटीज़ नज़र नहीं आई है कि उनकी जनाब को सेहत ख़राब हो। तो ये सिर्फ़ एक ढोंग है, ये ड्रामा है। मरीम नवाज़ साहिबा जो है उनको सिर्फ ये मसला नहीं है कि शहबाज शरीफ गिरफ़्तार हुए हैं, उनको इससे कोई बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। शहबाज शरीफ के जितना ख़िलाफ़ मरीम नवाज़ है शायद ही कोई हो, ठीक है। और ना सिर्फ मरीम नवाज़ जो है वो शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ है बल्कि यकीन मानो वो अपने बाप के भी ख़िलाफ़ है, जिसकी वजह से उनकी जो सियासत है उसका सत्यानाश जो है वो हो चुका है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं कि मैंने आपके सामने ये बात की है कि शहबाज शरीफ जो है वो गिरफ्तारी है। अब मैं एक यहाँ पे एक लतीफ़ बात यानी कि लतीफ़े वाली बात जो करूँगा, अब इसके ऊपर जो भी तबसरा है वो आप कमेंट सेक्शन में खुद करेंगे। मरियम औरंगज़ेब जो हैं उन्होंने एक शोशा छोड़ा है। शोशा ये छोड़ा है कि शहबाज शरीफ की जो गिरफ़्तारी है वो पूरी कौम की गिरफ़्तारी है। अगरचे आप गिरफ़्तार हो चुके हैं या नहीं गिरफ़्तार हुए तो इसका जो भी कोई सवाल जवाब है वो अपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये क्या ड्रामा है। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि शहबाज शरीफ के बाद किस किस के टिकट बुक हो चुके हैं। सबसे पहले जो नंबर है वो है जनाब मौलाना फजल रहमान साहब का। मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनकी बहुत ज़्यादा वो जायदाद जो उन्होंने कभी शो ही नहीं की वो अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो गई है। बहुत सारे प्लाट्स, बहुत सारी दुकानें, प्लाजा, फिर शुगर मिल और बाहर आउट ऑफ कंट्री में उनकी जायदादें हैं और पता नहीं क्या से क्या जैसे जैसे इदारे उनके इर्द गिर्द मुहस्बा कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन हो रही है तो बहुत सारी ऐसे बेनामी जायदादें जो जिनका जिक्र आज तक नहीं हुआ, जो कि पिछली हुकूमतों की वजह से छुपी रही, आहिस्ता आहिस्ता वो सामने आती जा रही है। और इससे पहले आपको बता दूं कि फजल रहमान जो हैं उनके करीबी साथी जिनका नाम जनाब मूसा खान है उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है और उनसे काफ़ी ज़्यादा डाटा वसूल हुआ है, उनसे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मालूम हुई हैं। शायद उन्हीं में से उन्हीं को सामने रख के जो मूसा खान है उन्हीं में से ये चीज़ें भी सामने आई हैं कि जो मौलाना फजल रहमान है उनके पास काफ़ी कुछ है, काफ़ी माल है उनके पास जो आज तक कोई भी सामने नहीं ला सका। और आपको बताऊं कि ना सिर्फ यहाँ पे जो गिरफ़्तारी है वो नेक्स्ट होने वाली है मौलाना फजल रहमान की। अब ये हुआ है कि जैसे पीछे जनाब आई हैं मरीम नवाज़ साहिबा तो उन्होंने एक अपनी यानी कि बयान रिकॉर्ड करवाने, अब पीछे ड्रामा ये चला है कि उनकी गाड़ी के ऊपर और आगे पीछे पथराव हुआ है जिसकी वजह से फिर नैब को कहना पड़ा कि आप जाएं इस माहौल के अंदर तो बयान रिकॉर्ड नहीं हो सकता। तो यही कुछ माहौल बना रहे हैं जनाब मौलाना फजल रहमान साहिब
کہ وہ بھی کچھ فوج کے خلاف بول کے کچھ فوج کے اوپر پریشر ڈالنا چاہ رہے ہیں، اپنی اسٹیجوں کے اوپر فوج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، تو وہ بھی کچھ اس طرح کا سین بنانا چاہ رہی ہیں کہ وہ جب اگر ان کے بیان اگر ریکارڈ کیا جائے، ان سے کچھ انویسٹیگیشن کی جائے تو اپنی پبلک کے ساتھ آئیں، عدالتوں کے اوپر وہ جناب جو ہے وہ پریشر ڈالیں۔ تو ابھی آگے جو ہے وہ کچھ بھی ایسا سین ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ اب جو ریاست ہے وہ ان ایکشن ہو چکی ہے۔ اور مزید آپ کو بتاؤں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بار بار عاصم سلیم باجوہ جو ہیں ان کو ہی ٹارگٹ کیوں کر رہی ہیں، عدالتوں کو، ان ججوں کو ٹارگٹ کیوں کر رہی ہیں جنہوں نے ماضی میں اور حال میں جنہوں نے ان کے خلاف بیان دیے ہیں؟ اس لیے کہ مریم نواز کے سر پہ جو تلوار ہے وہ دوبارہ سے لٹک چکی ہے۔ بہت جلد جو مریم نواز صاحبہ ہیں وہ بھی گرفتار ہونے والی ہیں۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا، اس بات کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جو چور ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی چوری کر کے ایک تو سکون میں نہیں رہتا، دوسرا وہ کبھی مانتا بھی نہیں ہے۔ تو پیچھے مطلب کافی زیادہ ڈرامے چل چکے ہیں ان کے، جیسے ہی نواز شریف کو پکڑا تو وہ بھی بیمار ہو گئے، پھر جناب زرداری کو پکڑا تو وہ بیمار ہو گئے، فریال تالپور کو پکڑا وہ بیمار ہو گئی، پھر اس کے علاوہ شہباز شریف تو اس کو کرونا وائرس ہو گیا، پھر جناب رانا ثناءاللہ تو ان کو بھی جناب کو بڑی سی بیماری لگ گئی، پھر اس طرح جتنے بھی ان کو جس کو بھی جیل ہوئی تو جیسے ہی یہ جاتے گئے تو ساتھ بڑی بڑی بیماریاں بھی اپنے ظاہر کرواتے گئے۔ تو ابھی جو ماحول ہے وہ بہت گرما گرمی کی طرف چلا گیا ہے۔ جب انہوں نے ایک بہت بڑی کانفرنس رکھی، کانفرنس رکھنے کے بعد انہوں نے یہ نہ صرف فوج کو دھمکی دی، فوج کو دھمکی کے بعد انہوں نے ریاست کو جو گھیرنے کی کوشش کی، احتجاج اور دھرنے اور پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے اپنی اس کانفرنس کے اندر دھمکیاں دی، جس کے بعد اب جو ریاست پاکستان ہے وہ ان ایکشن ہو چکی ہے۔ اسی کی وجہ سے جو ہے وہ شہباز شریف کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں آئی ہے، اور آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بھی جا رہے ہیں، مریم نواز جو ہے وہ بھی جیل میں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور باقی میں آپ کو آخر میں ایک بات بتا دوں کہ جو شہباز شریف ہیں، اب شہباز شریف جو ہیں ان سے کافی زیادہ اس سے پہلے بھی انویسٹیگیشن ہوئی ہے، کافی زیادہ جو سوال نامے ہیں وہ ان کے ہاتھ میں تھمائے گئے ہیں لیکن ان کا جواب نہیں دے پائے۔ اب دوبارہ سے ان سے وہی سوال دوبارہ رپیٹ کیے جا رہے ہیں کہ باہر سے پیسہ کیسے آ رہا ہے، ادھر سے پیسے باہر کیسے گئے ہیں، یہ لاکھوں اربوں خربوں کی جو جائیداد بنی ہے یہ کس طرح بنی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ پی ایم ہے، ایک سی ایم ہے، ان کی بھی ایک تنخواہ ہوتی ہے۔ مان لیا کہ آپ جناب آپ کے کاروبار ہیں لیکن اتنے پیسے یہ کہاں سے آ گئے؟ پھر آپ کے دروازوں پہ کھڑے ہونے والے جو چپڑاسی ہیں ان کے اکاؤنٹ میں جناب کروڑوں اربوں خربوں روپے ان کے نکل رہے ہیں، پھر جناب آپ کے یہاں تک کہ گھر میں جھاڑو لگانے والے جو ہیں ان کے اکاؤنٹ سے بھی، جن کی کبھی بھی ان کی سوچ بھی نہیں ہوگی کہ ہمارے اکاؤنٹ میں اتنا پیسہ آ سکتا ہے یا ہو سکتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ جو شہباز شریف صاحب جو ہے ان کی گرفتاری ہوئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان اور باقی جتنے بھی اپوزیشن کے جو دوسری تیسری جماعتوں کے ہیں جنہوں نے گھپلے کیے ہوئے ہیں ان کی چیخیں جو ہیں وہ مریخ تک پہنچی ہوئی ہیں، اور آنے والے دنوں میں گرفتاریاں جو ہیں وہ تیزی سے ہونے جا رہی ہیں، اور آنے والے دنوں میں جناب جو ریاست ہے اس کو خطرہ ہونے والا ہے۔ آنے والے دنوں میں جیسے جیسے ان کے گرد شکنجہ ٹائٹ ہوگا تو جمہوریت کو بڑا خطرہ ہوگا۔ اوئے ہوئے ہوئے، مطلب ہوتا یہ ہے کہ ادھر عدالت ان کو بلاتی ہے تو جمہوریت کو خطرہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ آپ لازمی طور پہ اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ کامنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ مزید ایسی اپڈیٹس کے لیے عقاب نیوز کو آپ سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور آپ کو بتا دوں کہ ہم نے اپنے چینل کا جو نام ہے وہ چینج کر دیا ہے، وہ آپ کی آسانی کے لیے۔ جو ہمارا جو 32 ٹی وی تھا سرچنگ میں اوپر نہیں آتا تھا، جس کی وجہ سے آپ بار بار پوچھتے تھے کہ آپ کا چینل سامنے نہیں آ رہا، تو آپ کی آسانی کے لیے ہم نے 32 ٹی وی سے عقاب نیوز کر دیا ہے، تاکہ یہ سرچ کریں تو بالکل آپ کے سامنے آئے گا۔ تو آپ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کے اوپر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ نیو اپڈیٹس کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔